अभी टोरंटो में 12 मार्च 2019 तारीख है। टाइम हुआ 7 बजे टोरंटो में 12 मार्च। न्यूयॉर्क में भी एक ही टाइम है, 7 बजे 12 मार्च। लंदन में अभी बजा 11, रात के 11, 12 मार्च। ढाका में है 13 मार्च, भोर का 5 बजे। सिडनी में बजा भोर का 10, 13 तारीख। टोक्यो में 13 तारीख, 8 बजे भोर का। तो ये रहा। ये सब जगह में खास करके बहुत सा ढकैया आदमी है, ढकैया भाई बहन है, जो हम लोग का ढकैया मूवमेंट का मेंबर भी है। इसका सिवा भी तमाम दुनिया में फैला हुआ, जहाँ भी है फैला हुआ ढकैया भाई बहनों, सबको मैं अदा अर्ज़ है और सबको सलाम पेश करते हैं। मैं नज़ीर है। तो आज मैं थोड़ा बात करेंगे, एक छोटा सा बात करेंगे, ज़्यादा लंबा नहीं। और कोई एक्सीडेंट या हादसा या ऐसा कोई किस्म का दर्दनाक और खौफनाक बात करेंगे नहीं, मगर आज का थोड़ा बात होगा कुछ हम लोग को ढकैया नौजवान लोग को कुछ रास्ता दिखाने का, कुछ कहने का, कुछ इंफॉर्मेशन देने का हो, या नसीहत भी कह सकते हैं। तो आज का सब्जेक्ट हुआ एहसानमंदी ढकैया सकाफत का हिस्सा है। इसका मतलब है एहसानमंदी ढकैया सकाफत का हिस्सा है। सकाफत का मतलब वो संस्कृति। एहसानमंदी को हम लोग कह सकते हैं कृतज्ञ भाजनता। कृतज्ञ भाजनता, इसका मतलब ये, इसका सब्जेक्ट होगा कृतज्ञ भाजनता ढकैया संस्कृतिर अंश। ये तो जाहिर है, सबको मालूम भी है। तो एहसानमंदी, एहसानमंदी किसका ऊपर सबसे ज्यादा होना चाहिए? एक परवरदिगार का अलावा इंसान का एहसानमंदी अपना माँ बाप के ऊपर होना चाहिए। चाहे ये धर्म का नजरिया से देखे, मजहबी नजरिया से देखे, या इसको लॉ से देखे, या इसको साइंटिफिक नजरिया से भी देखे। क्योंकि हम लोग का सिर्फ माँ बाप को खिदमत भी मिलाने बच्चा वो करना है। हम लोग का बदन का हर एक हिस्सा, पुर्जा जीन, जो जीन का हिस्सा जो है, गोश्त, हड्डी, खून, ये सभी तो वहां से आया। जीन का हिस्सा जो है, ये माँ बाप का जीन से तो आया। तो इसलिए हम लोग उन लोग को जीन भी डोनेशन किया। उन लोग का जीन के लिए भी हम लोग उन लोग का जीन बदन में रखते, इसलिए भी हम लोग शुक्रगुजार हैं। पाला पोसा तो बात है ही। तो जो बात रहा, हम लोग का ढकैया में, ढाका में जो एक, हम लोग को ढाका में जो तहजीब का जो हिस्सा है, जो सकाफत का जो हिस्सा है, हम लोग को ढाका में माँ बाप को बहुत ही कम देखा जो ओल्ड एज होम में रखा गया, वृद्धाश्रम में रखा गया। बहुत कम। मैं तो ऐसा बहुत कम कि मैं देखा ही नहीं आज तक जो किसी ढकैया लड़का लड़की ने माँ बाप को ओल्ड एज होम में रखी से। ऐसा हम हो भी सकता, दो चार ठो कह सकते नहीं, मगर हमको, मैंने अभी तक देखा नहीं, ना कोई खबर पाया। तो यही वो हम लोग का ढकैया का ठो कैरेक्टरिस्टिक, हम लोग का ठो जो खासियत, जो हम लोग माए मुरब्बी को, उन लोग के ऊपर एहसानमंद है, शुक्रगुजार है। शायद इसलिए अल्लाह ताला भी हम लोग के ऊपर बहुत बड़ा खास रहमत रखता है। तो बातें बातें फिर बात उठ, तो वही कहा था नहीं, जो मैं एक्सीडेंट का बात कहेंगे नहीं, मगर फिर भी लौट के चले आते कि दिमाग से निकाल सके नहीं जो हादसा हो गया ढाका में। तो आदत से मैं मजबूर है, चले आते वही बात। तो खैर, बात हुई जो हालात में ढाका है, एक हालात में तो ढाका तो एक एटम बम का तरह, जैसा एटम बम रखा हुआ है ढाका के जमीन के नीचे, एक टाइम बम रखा हुआ है।
مگر پھر بھی ابھی تو اللہ تعالیٰ نے ہم لوگ کو محفوظ رکھے اس لیے کہ ہم لوگ کا ڈھکیا قوم کا جو تہذیب ہے اور ہم لوگ جو مذہبی ہے، ہم لوگ جو ماں باپ کا قدر کرتے ہیں، شاید اس کا کچھ رحمت بھی ہے، اور ڈھاکہ مسجد السحر ہے یہ بھی صحیح ہے۔ تو ہم لوگ صرف ماں باپ کا نہیں، ہم لوگ اگر ہم لوگ کو ڈھکیا میں ہم لوگ کو دیکھا کوئی اگر بھائی بہن بھی اگر عمر میں بڑا ہو تو ہم لوگ اس کو بھی عزت کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، عزت کے ساتھ اس کے ساتھ پیش آتے ہیں، اس کے ساتھ ایسا کوئی بات چیت کرتے نہیں تاکہ اس کو اپنا عزت میں اپنا یہ میں ٹھیس پہنچے۔ بہت ہی کم ہے ہی نہیں، ایسا کہتے نہیں ہے، بہت ہی کم ہے ایک دوسرے کو عزت کرنا، خاص کر کے جو عمر والا آدمی ہے، جو عمر میں بڑا ہے، اس کو عزت کرنا، اس کے ساتھ تہذیب سے پیش آنا، تمیز سے پیش آنا، بدتمیزی نہ کرنا، یہ بھی ہم لوگ کو ڈھکیا ثقافت کا ایک حصہ ہے۔ تو سوال پیدا ہوا ابھی خالی ماں باپ سے نہیں، اب میرا ماں باپ جیسا کہ میں تو شکر گزار میرا ماں باپ، اب میرا ماں باپ ٹھیک اسی طرح شکر گزار ہے میرے دادا دادی نانا نانی کا پاس۔ تو اس کا مطلب میرا جو ایک تو فرض ہو جاتا صرف ماں باپ کے لیے نہیں، ماں باپ کا جو ماں باپ ہے، دادا دادی نانا نانی، ان لوگ کی طرف بھی ہم لوگ کو فرض ہو جاتا ہے۔ یہ تو کیا کہتے ہیں اس کو، قابل حق کہا جا سکتا، یہ ان لوگ کا حق ہے، اور ہم لوگ کا یہ فرض کا احساس تاکہ ان لوگ کو شکر گزاری کرنا۔ تو جیسا کہ میرا ماں باپ شکر گزاری کرے گا دادا کو اوپر، تو اس طرح میرا بھی شکر گزاری چلے آتا میرا دادا دادی نانا نانی کو اوپر، پھر ان لوگ پھر اس کا مربی لوگ کو اوپر شکر گزار ہے، تو ہم لوگ اسی طرح اس کے اوپر بھی ہم لوگ کا کچھ فرض ہو جاتا ہے شکر گزاری، ہم لوگ احسان مند ان لوگ کا پاس بھی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے نہیں اے از اکول ٹو بی، الجبرا میں کیا تھا اے از اکول ٹو بی، بی از اکول ٹو سی، سی از اکول ٹو ڈی، دیٹ مینس اے از اکول ٹو ڈی۔ تو ہم لوگ کا شکر گزار جو ہم لوگ جن لوگ ہے نوجوان لوگ ہے، تم لوگ کا فرض ہے ماں باپ ان لوگ کا میں مربی، جو لوگ تم لوگ کر کے آئے اس کو برقرار رکھو۔ اس لیے ہم لوگ فخر کرتے ہیں، ہم لوگ ڈھکے لوگ، تم لوگ کا یہ تہذیب، تم لوگ کا یہ کلچر، یہ ثقافت کے لیے ہم لوگ بہت شکر گزار ہیں تم لوگ کا، اور ہم لوگ فخر بھی کرتے ہیں کہ ہم لوگ نے سیکھا ماں باپ سے، اور ہم لوگ کو ماں باپ نے ادھر سے سیکھا۔ مگر خون تھوڑا پتلا ہو جا رہا ہے، خون کا گہرائی، خون کا جو ہے گھنا آگے کا طرح گھنا ہے نہیں، خون تھوڑا پتلا ہو جا رہا ہے، خون کا رنگ اب لالی سے کچھ سفید ہو رہا ہے۔ تو اپنا خون کا رنگ جیسا لال ہی رہے، اس میں کوئی لالی میں کمی نہ ہو، خیال رکھنا ڈھکیا نوجوان۔ اب میرا آریک جو بات کہنا ہے، کہنا ہے، جو ہم لوگ تو شکر گزار ہے، تو کہا باپ دادا ماں باپ کو اوپر، ماں باپ کا اس کا ماں باپ کو اوپر، یعنی دادا دادی کو اوپر، دادا دادی ہے تو باپ کا دادا دادی کو اوپر۔ مگر شکر گزار ہے ہم لوگ کو کچھ فرض بھی ہے، مگر کس طرح ہم لوگ فرض کا ادا کریں گے؟ ارے جس کا ماں باپ بچ گئے اس کا تو جنت ہی ہے رکھا ہوا، اور جو جنت کو اڑے میں دے دو تو کم نصیب ہوتا ہے، یعنی اپنا گھر کا جنت کو اٹھا کے دوسرے جگہ میں دے دیتا تو کم نصیب ہے۔ مگر ہم لوگ کہاں نہیں، ڈھکیا میں ایسا بہت کم ہم دیکھا نہیں۔ تو ابھی جو سوال تو پیدا ہوا، جن لوگ ہے زندہ ہم لوگ تو کر سکتے ہیں، جن لوگ گزر گیا اس کے لیے ہم لوگ کیا کر سکتے، اس کا حق کس طرح ادا کر سکتے ہیں، اس کا بھی طریقہ ہے، جیسا کہ ان لوگ کے لیے دعا کرنا، ان لوگ کا نام میں ایسا کوئی کام کرنا کہ آدمی دعا کرے۔ اچھا بچہ، اچھا اولاد، فرزند ماں باپ کا کیا ہوتا، صدقہ ذریعہ جیسا ہوتا، اس کو اچھا تعلیم دے کے رکھنا۔ اگر کسی انسان نے ایک گاچھ بھی اگر بویا گیا، اگر جو مر گیا، گاچھ کا پھل بھی جو کھائے گا، یہ تو تم کو سب کو معلوم ہے، یہ بھی اس کا صدقہ ذریعہ، گاچھ میں بیٹھ کے ایک مینا، ایک کیڑا جو کھانا کھا گا، جو گاچھ کا پھل کھا گا، اس میں بھی اس کا صدقہ ذریعہ پورا ہوتا ہے۔ انسان بھی نہیں، حیوان
درندہ پرندہ بھی اگر اس سے فائدہ ہو تو اس میں انسان کا فائدہ ہو تو اس کو صدقہ ذریعہ کہا جاتا ہے. تو ہم لوگ جن لوگ گزر گیا ان لوگ کے لیے دعا کر سکتے, ان لوگ کے لیے صدقہ ذریعہ جیسا ہو ایسا کام کر سکتے. اور ایک کام کر سکتے ہیں کیا, ان لوگ کا جو نصیحت, ان لوگ کون چیز کا پسند تھا کون چیز کا ناپسند تھا, جو چیز کا پسند تھا ہم لوگ کو وہی کام کرنا, جیسا ان لوگ کو نصیحت کیا گیا وہی نصیحت مطابق چلنا, نصیحت مطابق کام کرنا. اگر ان لوگ کا سب ماں باپ تو چاہتا ہے بھائی اس کا بال بچے اکٹھا رہے, کوئی ماں باپ چاہتا نہیں, سب ماں باپ چاہتا اپنے بال بچے کو لے کے اگور کے رہنا. تو ہر ایک سب ماں باپ بھی چاہتے ہیں جو اس کا مر جانے کے بعد, گزر جانے کے بعد اس کو سب بال بچے اکٹھے رہے. یہ بھی ماں باپ کا بہت بڑا خواب ہوتا. میرا بھی ماں باپ کو وہی خواب تھا, مگر تقدیر نے ہم کو لے آیا کینیڈا. میرا بھائی صاحب رہ گیا, بھائی بہن سب رہ گیا بنگلہ دیش میں. ادھر بھی اس سے بڑا ملک میں آئے, 3 بچہ بھی میرا 3 شہر میں, تو یہ بڑا ملک میں ہے, مگر پھر بھی ہم لوگ سے کانٹیکٹ رکھتے ہیں, سب سے ڈیلی ہم لوگ سے بھائی بہن میں اس میں بات چیت ہوتا ہے. اس لیے کیا کہتے ہیں بنگلہ میں کیا دودھ ساتھ گھولے میٹھا, ہم دودھ کا جو مزہ تھوڑا مٹھا سے ملاتے ہیں. وہ تو اس طرح میں ملاقات کم ہوتا, سال میں 2-1 مرتبہ, مگر ڈیلی اسکائپ میں یہ ہوتا ہے, اسکائپ میں ہے, بھائبر میں ہے, میسنجر میں ہے. ہم لوگ دیکھتے ہیں, پوتی سے بات کرتے ہیں, ہنستے ہیں, لگتے ڈھنگتے ہیں. مگر ہاں تو بات ہو جو سبھی کا ایک ماں باپ کا ایک خواب ہے, تو دیکھنا چاہیے کہ بھائی ہم لوگ کو مجرب کا, ہم لوگ کو مربی کا اگر یہی خوشی ہے, یہی آسا ہے, یہی ان لوگ کا نصیحت ہے, یہی ان لوگ کا اگر وصیت بھی ہوگا, یہی ان لوگوں کا نصیحت ہے بھائی ہم لوگ تم ایک ساتھ رہو, ایک ساتھ رہنا. اس میں بھی ہم لوگ کچھ ادا کر سکتے ہیں. اور ایک چیز ہے, ان لوگ کا بھاشا, ان لوگ کا ٹریڈیشن, ان لوگ کا ریتی نیتی, ان لوگ کا کلچر, ان لوگ کا تہذیب, ان لوگ کا تہذیب, اس سب کو بھی برقرار رکھنا. مگر ہم لوگ ادھر سے ہم لوگ پیچھا چلے گئے, ادھر سے پیچھا چلے گئے. ہم لوگ کا مولوی جو زبان میں بات کرتا تھا, بہت سے الفاظ ہم لوگ بھول بھی گئے. اگر ابھی ہم وہی الفاظ استعمال کریں گے تو کچھ انسان ہے, نادان کچھ ہے, چل رہا کہ اٹھتا ہی षڑجنتر ہو رہا, چست اردو آ گیا. ارے بابا تم لوگ تو بھول گئے ہو سب الفاظ. اگر ہم لوگ کسی کا یاد رکھا, ہم لوگ کو وہ الفاظ کہے, وہی لفظ کہے, لفظ منی شبد, الفاظ ہوا بہو وچن, شبد گلی, ورڈ لفظ, ورڈز الفاظ. تو وہی الفاظ اگر ہم لوگ کہے تو ان لوگ چلا کے اندھیرا کر دیتا ہے. چلی گیا ষড়যন্ত্র ہو رہا, ڈھکیا زبان چلی گئی, اردو کو چست اردو کو لے آنے کا. ارے بابا چست اردو کا, اردو تو چست کہیں کا بھی نہیں. ہم لوگ کو مربی جو سب الفاظ کہہ کے آیا, جو سب بات چیت کر کے آیا, سب جو ہم لوگ کو بھول گئے. اگر کہیں گے تو اس کا مطلب جی بھائی اردو لے کے آیا. ارے ڈھکیا سب بسی زبان تو اردو سے ہی پیدا ہوا. میرا ایک یاد ہے, ہم لوگ کا سکی چچا کسائی ٹولی کا بہت بڑا ماہر تھے, ڈھاکہ کے چشمے چراغ تھے, اردو, فارسی, عربی, انگلش میں ماہر تھے. میں بچپن میں جاتے تھے ان لوگ کو یہاں, اور اس کا بیٹا تھا ابو ہریرہ, ابھی بھی ہے ماشاء اللہ, کافی اچھا پوزیشن میں ہے ابو ہریرہ. جانے سے اے ابو ہریرہ چائے لاؤ, تمہارا نجیب بھائی آ گیا ہے, ڈھاکہ کا چشمے چراغ. تو باتیں جب میں کہتے ہاں چچا یہی بات فلانا فلانا, ایک تو گھٹنا ہو گیا, کوئی بات میں گھٹنا ہو گیا فلانا فلانا. ارے برخوردار, یہ تم کیا کہہ رہے ہو گھٹنا؟ ارے بھائی کہو نا واقعہ, بھول گئے ہو کیا؟ کہو نا واقعہ. باپ دادا تم نے واقعہ تم کہاں سے بھی آئے, گھٹنا لے کے آئے, یہی گھٹنا. تو کب کا زمانہ کا بات میرا ابھی یاد آ گیا, ہم بیچ میں یاد بھی کرتے ہیں. غلط راستے میں چل رہے, میں غلط چیز کر رہے تھے, میں نے اپنے زبان کو ثقافت بھول جا رہے تھے. ہم کہہ دیے گھٹنا تو ہم کو کہ اس کی نہیں, گھٹنا نہیں, واقعہ کہو جو ہم لوگ کو مربی کہہ کے آیا. تو اس طرح ہم لوگ جھوٹوں میں پچھیا گئے. جو ہم لوگ کو جو نیکسٹ جنریشن ہے, یہ جنریشن ہم لوگ کا بزرگوں کا مربی لوگ کو جو زبان, ثقافت, تہذیب, تمدن کچھ بھول جا رہا ہو. یہ کہانی خون گرم کچھ پھیکا ہو رہا, لالی میں کچھ سفیدی آ گیا خون میں. تو یہ تم لوگ نیکسٹ جنریشن, جن لوگ نوجوان ہو, جن لوگ بچہ ہو, تم لوگ کو ہم یہی بات کہتے ہیں, رو گے ایک دن, رو گے. ایک بات میرا یاد ہے, ماسکو میں گئے تھے ایک سیمینار میں.
एक लड़की देखा क्यूबा का, सेमिनार में आई थी मेरा लेक्चर सुनने के लिए। तो बातें बातें उससे जब बात हो रहा, मेरा लेक्चर से खत्म होने के बाद कुछ टाइम मिलता, हम सब क्वेश्चन आंसर करने आई। तो क्वेश्चन आंसर करते करते मैं इसको काला देखा, मैं समझा कि सब अफ्रीका का कहीं होगी। पूछा कहाँ का? भाई क्यूबा का। तो मैं थोड़ा हैरत में, क्यूबा का आदमी इतना काला? अच्छा, तो बातें बातें तो उठा जो भाई तुम कौन जबान में बात करते हो? कहते हम वो स्पेनिश। अरे स्पेनिश तो स्पेन का आदमी करता, तुम कह कि तुमको क्यूबन लैंग्वेज है नहीं? कहती है नहीं हम वो स्पेनिश कहते हैं। हम तो इस तरह एटू के साथ। तो जब बातें बातें बात उठा, और भी थोड़ा बात थोड़ा गहराई में गया। अरे वो लड़की ने रो दिया, रो दी उसने। मैं तो बेचैन होकर बात किया, मैंने क्या ऐसा कहा? मैंने पूछा भाई तुम्हारा क्यूबन लैंग्वेज कहाँ है? तो स्पेनिश। तो रोने का मतलब क्या है? बहुत तकलीफ लगा उसको, मैं भी घबरा गया क्या बात। तो कहती कि देखो हम लोग का, मैं मुरब्बी का, उन लोग का जबान था कुछ अलग था, स्पेनिश था नहीं। हम लोग मुरब्बी वही जबान कहते हुआ है, मगर स्पेन ने हम लोग को मुल्क को दखल करके, हम लोग को मार के पीट के, हम लोग को जुल्म करके, हम लोग को लड़ाई में लड़ा के बहुत कुछ हुआ, तो फाइटिंग हुआ। तो ये सब करके उन लोग ने अपना स्पेनिश को हम लोग के ऊपर चपा दी। और हम लोग जो अपना भाषा, बाप दादा का भाषा आस्ते आस्ते भूल के, उन लोग कौन जबान में बात करते वो भी हम लोग भूल गए। कुछ आदमी बचा हुआ है जो क्यूबन लैंग्वेज, मानी वही हम लोग का बाप दादा का भाषा, क्यूबन तो नहीं क्या कहते उसको, उन लोग का लैंग्वेज में बात करता। कुछ चंद आदमी बचा हुआ है। इन लोग मर जाने के बाद हम लोग का सब कुछ खत्म हो गया। तो हम लोग जो अलग कौन थे, हम लोग जो अलग एक शख्सियत था, खत्म हो गया। सिर्फ अंग का रंग तो काला रह गया, बाकी हम लोग सबको कल्चर, लैंग्वेज, ट्रेडिशन, सब कुछ हम लोग अपना चीज भूल गए। तो यही बात के लिए उसने रो दिया। तो मैं देखते वही चीज होने वाला है हम लोग का ढाका में। उसने बीबीसी के एक रिपोर्ट में देखा, कह रहा कौन जगह के आदमी का बात कहा कहा बीबीसी ने, जो कुछ आदमी बच के रह गया, उसके बाद यही लैंग्वेज खत्म हो जाएगा दुनिया से। यूनाइटेड नेशंस का शायद तो यूएनएचसीआर हो सकता। हाँ यूएनएचसीआर, न कि यूनेस्को, ऐसा ही कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो चाहता, जो सब लैंग्वेज मर जा रहा, आस्ते आस्ते खत्म हो जा रहा, उस सब लैंग्वेज को रिस्टैब्लिश करने के लिए, उस सबको बचा कर रखने के लिए, उस सब लैंग्वेज से फिर से जाग के उठे, इसलिए इसको अप्रिशिएट करता, इसको इसको उसको कहते हैं भाई तुम लोग, इसको मदद भी करता और अप्रिशिएट करते हैं भाई तुम लोग अपना अपना लैंग्वेज को जिंदा रखो, मरने दो मत। और हम लोग क्या कर रहे हैं? हम लोग ढके, तो तुम लोग देख, छोटा बच्चा, तुम लोग जो कम उम्र का जिन लोग हो, तुम लोग क्या कर रहे हो? वो ये इसे खाबी, न गिए खाबी, सब शुरू कर दिया। माँ बाप को सब कुछ भूल गए, बाप दादा का सब प्रश्न दबाव। हम तुम लोग से बहुत गिला कर रहे हैं आज, बहुत गिला कर रहे हैं आज तुम लोग से। तुम लोग को डांट समझो मत, एक दिन ऐसा आएगा जो तुम लोग जब सिर का बाल नोचोगे नहीं, चमड़ा चले आएगा। इसलिए कहते थोड़ा सही में बाल रखियो एकदम। मेरा मेरा तो है, कुछ बार तो है, तुम लोग थोड़ा रखियो। हमने तो जब दुख में आके जब देखोगे जो तुम लोग का अपना भाषा, तहजीब, तमद्दुन सब भूल गए, तो जब सिर नोचोगे नहीं दुख में आके, तो चमड़ा चले आएगा सिर का। इसलिए थोड़ा बाल भी रखियो ताकि सब बाल भी चले आए। तो तुम लोग ढाका अपना मादरी जबान में बात करने में तुमको शर्म लगता है, एक दूसरे से बात कर तो अपना मादरी जबान भूल गए। अरे बाबा, बांग्ला सीखो, उर्दू सीखो, फारसी सीखो, अरबी सीखो, रशियन सीखो। हम तो हमारा फैमिली में तो मैं रशियन जानते, बांग्ला उर्दू तो है, उर्दू कुछ लिखने भी जानते, मेरा बेटा है फ्रेंच जानता। तो हम लोग एक फैमिली में तो 3-4 लैंग्वेज हम लोग सकते, मैं यूक्रेनी भी जानते, पोलैंड का लैंग्वेज भी थोड़ा बहुत जानते। तो लैंग्वेज सीखते कोई खराब बात नहीं, कहो, इसका मतलब ये नहीं कि अपना बात भूल जाओगे। तो वही चीज तुम लोग रोइयो मत, अपना अपना सकाफत, अपना लैंग्वेज, अपना तहजीब, इसको भूलो मत। इसको अगर रखो, बरकरार रखो, तो ये भी तुम लोग का, बुजुर्ग लोग का, माँ मुरब्बी लोग का जो तुम लोग एहसानमंद हो, उसका कुछ कर्ज अदा होता। अगर अपना सकाफत, उन लोग का भाषा, उन लोग का जबान, रीति नीति, तहजीब, उन लोग का आशा भरोसा
इस सब को अगर बरकरार रखो तो ये भी उन लोग का, मुझे कहा जो तुम लोग का एहसान मंदी का फर्ज, एहसान मंदी का कुछ कर्ज अदा होता। अरे क्यूबन लोग को तो पीट पीट के, खाली क्यूबन नहीं, यही ऑस्ट्रेलिया में भी तो जिस सब जगह में रेड इंडियन था, जिस सब जगह में एबॉर्जिनल था, तो एबॉर्जिनल तो अभी तो एबॉर्जिनल ने अपने भाषा पकड़ के रखी से, वही ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर, थोड़ा दिन आगे कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने से माफ मांगी सके बाबा ये मुल्क तो असल में तुम को हम लोग तुम पर जुल्म करके तुम लोग को यह किया, माफ मांगी साल यहाँ पर कनाडा में एबॉर्जिनल लोग को स्पेशल मर्यादा दिया जाता है, उन लोग के लिए डिस्काउंट है दुकान सब में, जिन एबॉर्जिनल जिन लोग है उन लोग का भाषा कल्चर जैसे उन्होंने पकड़ के रखी, इसलिए कैनेडियन गवर्नमेंट अप्रिशिएट करता है, उसको सपोर्ट करता है। अभी दुनिया को मोर कुछ तमाम दुनिया में ये सब जो छोटा छोटा लैंग्वेज लोग को टिक के रहने के लिए, बच के रहने के लिए इन लोग को सपोर्ट किया जाता है, इन लोग को अप्रिशिएट किया जाता है, और तुम लोग बगैर लड़ाई, बगैर कुछ सरेंडर कर बैठो अपना सकाफत, अपना लैंग्वेज सब भूल जा रहा हूँ। मैं जो बात कर रहा था, देखो ना, मैं भी तो बात एकदम एकदम पूरा पूरी हमरा बुजुर्ग का लैंग्वेज में कह सक रहे नहीं, उन लोग को जो बात था फिर भी कोशिश कर रहे हैं कहते, और तुम लोग तो और भी थोड़ा भूल जा रहे हो, तो हम लोग ने थोड़ा बहुत गलती किया, तुम लोग कोई गलती में जाओ, अपना अपना कल्चर, ट्रेडिशन, लैंग्वेज सब पकड़ के रखो, थोड़ा आगे बढ़ो, हिम्मत करो, तभी ना तुम लोग का जो एहसान मंदी, जो कहानी एहसान मंदी ढकैया सकाफत का एक हिस्सा है, तुम लोग आसान मंदी, तुम लोग का आसान मंदी और उसका आसान मंदी का कर्ज तुम लोग कुछ अदा कर सकोगे। खैर मैं बहुत बात कर बैठे, तो बात का मुख्तसर यही हुआ, जो अपना जबान, अपना ट्रेडिशन, अपना सकाफत, अपना तहजीब, रीति नीति, हेरिटेज पकड़ के रखो, यही तो तुम लोग के कौम का पहचान है। एक कौम को पहचान क्या होती है, यही तो है। अगर इसको भूल जाओगे, इसका मतलब तुम लोग क्या कहते हो इसको, रील का हड्डी बगैर इंसान बनोगे। रील का हड्डी किसका है, किसका है नहीं, केशुआ का रील का हड्डी है नहीं, सांप का रील का हड्डी ऐसे सांप खड़ा हो सकता, हर एक जानवर का रील का हड्डी है मैक्सिमम, दरंदा परंदा का रील का हड्डी, जिसका रील का हड्डी नहीं है वो केचुआ बन जाता, जमीन के अंदर चले जाता। बनो मत, केचुआ बनो मत, जमीन के अंदर जाओ मत, रील का हड्डी सख्त करो, अपना सकाफत, अपना ट्रेडिशन, अपना लैंग्वेज, अपना हेरिटेज पकड़ के रखो। मैं अगर कुछ ज्यादा कर बैठे, खराब लो मत, तुम लोग अच्छा ही लिएगा, रिकॉर्ड रहेगा, जो आज मैं कहेगी ये सब रिकॉर्ड रहेगा, कुछ कुछ बजा के सुनियो, या बाल बच्चों को सुनाइए और औलाद को सुनाइए, काम में आ गए। तो बात तो बहुत लंबा हो गया, कहने मांगो तो कम में बहुत लंबा बात हो गया, आज यहाँ तक के, फिर तुम लोग से मुलाकात करेंगे दूसरे कोई वीडियो में, आगे कुछ बात करेंगे। तो आज तक यहाँ तक है, खुदा हाफिज, अच्छा रहो तुम लोग सबको, अल्लाह तुम लोग को महफूज रखे, अल्लाह तुम लोग को हर बड़ा मुसीबत से महफूज रखे, तुम लोग सेहतमंद बनो, तुम लोग को सेहतमंद रखे, और बच के रहो, जियो जिए ढकैया, जियो ढकैया, जीते रहो ढकैया। खुदा हाफिज।